अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों 22 नवंबर 2020 को इस्राएली न्यूज़ चैनल 12 न्यूज़ पर एक खबर चलती है जिसमें इस्राएली मीडिया दावा करता है कि इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने खुफिया तौर पर सऊदी अरब का दौरा किया है और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ एक तवील मुलाकात भी की है। दोस्तों नेतन्याहू का ये खुफिया दौरा किस लिए था और अभी तक इस्राएली मीडिया के अलावा सऊदी अरब ने भी इस बात की तस्दीक क्यों नहीं की? क्या सऊदी अरब अब रस्मी तौर पर इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है? इस सब की तफसील आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों इस्राएली मीडिया के मुताबिक 22 नवंबर 2020 इतवार के रोज़ इस्राएली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने सऊदी अरब का खुफिया दौरा किया था और वहां के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से भी एक तवील खुफिया मुलाकात की और इस खबर को अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के अलावा दुनिया भर के इंटरनेशनल न्यूज़ मैगजीन्स ने शहसुर्खी बनाकर छापा है। सऊदी अरब जो दुनिया इस्लाम का मरकज़ है, इस्राएली वज़ीर आज़म की उसके क्राउन प्रिंस के साथ एक खुफिया तवील मुलाकात दुनिया में एक ड्रामाई तब्दीली का बाइस बन सकती है। सऊदी बादशाह शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और उसके बेटे शाह मोहम्मद बिन सलमान पहले ही एक लिबरल और जदीद सोच के मालिक हैं जिन्होंने पिछले कुछ सालों में सऊदी अरब के अंदर कुछ नाकाबिले यकीन जदीद फैसले लिए हैं। तो उनसे इस्राएली वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात और इसराइल को तस्लीम करने की बात को रद्द नहीं किया जा सकता। अभी तक सऊदी शाही महल के स्पोक्स पर्सन्स और इस्राएली वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से इस पर किसी भी किस्म का कोई तबसरा नहीं किया गया। हो सकता है कि सऊदी अरब इस बात को जुटला दे, लेकिन सही वक्त आने पर सऊदी अरब ईरान की दुश्मनी में इस्राएली हुकूमत के साथ मिलता दिखाई देता है क्योंकि ईरान को इस्राइल और सऊदी अरब का मुश्तरका दुश्मन समझा जाता है और अगर इस बात की तस्दीक हो जाती है तो फिर इस बात के कवी इम्कानात मौजूद हैं कि सऊदी अरब अनकरीब इस्राइल को तस्लीम करने का रस्मी ऐलान करने वाला है। और अगर सऊदी अरब ऐसा करता है तो दुनिया आलम की सूरत हाल यकसर तब्दील हो जाएगी, जिससे पाकिस्तान और सऊदी अरब के बाहमी ताल्लुकात में एक वाज़े तनाव भी आ सकता है। दोस्तों हज़रत ज़ैनब बिनते हवश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके यहाँ ऐसी हालत में तशरीफ़ लाए जैसे बहुत घबराए हुए हों और फरमाया, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अरब के लिए हलाकत है, अरब के लिए तबाही है। अफसोस सद अफसोस अरब के इस शर फितने पर जो अपनी हलाकत आफरीनी के साथ करीब आ पहुंचा है। दोस्तों इस हदीस मुबारका में नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब की तबाही की पेशन गोई कर दी थी और यही अरब अब यहूद व हनूद का साथ देकर अपनी तबाही का दरवाज़ा खोल रहे हैं और यही यहूद हकीकत में याजूज व माजूज हैं जो अब आहिस्ता आहिस्ता अरब पर मुसल्लत होकर ग्रेटर इसराइल के ख्वाब को पूरा कर दिखाएंगे और अरब पैसे की लालच में खुद अपनी आज़ादी को यहूद के हवाले करके इस फितने में फंसते चले जा रहे हैं जिसका जिक्र हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी अहादीस मुबारका में कर रखा है। अगस्त 2020 में इसराइल और यूएई के दरमियान बाज़ाब्ता ताल्लुकात सफारती सतह पर कायम हुए जिसमें दोनों ममालिक की तजारत, सयाहत और अमन के मुआहिदों पर दस्तखत किए गए। इसके बरक्स फ़लस्तीन के रहनुमाओं ने यूएई और इसराइल के मुआहिदों को आलम इस्लाम से गद्दारी करार दिया और इसकी सख्त मुखालफत की। और अब हालिया हफ्तों में इस बात पर भी कियास आराइयाँ बढ़ गई हैं कि सऊदी अरब और इसराइल भी इसी तरह के मुआहिदों पर दस्तखत करने के बहुत करीब हैं और इसकी कड़ी नेतन्याहू का हालिया सऊदी अरब का खुफिया दौरा है जो एक भयानक हकीकत के जिस्म से पल्लू सरका रहा है।
دوستو حالیہ G20 سمٹ کے دوران سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے یہ بیان بھی دے رکھا ہے کہ سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات رکھنے کے لیے تیار ہے، لیکن یہ تعلقات مشروط نوعیت کے ہو سکتے ہیں، غیر مشروط نہیں۔ دوستو سعودی لیڈرشپ کے اس طرح کے بیانات صرف اس لیے سامنے لائے جا رہے ہیں تاکہ دنیا اسلام کے ذہن کو اس کے لیے آہستہ آہستہ تیار کیا جائے کہ سعودی عرب بھی عنقریب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے۔ دوستو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم کے خفیہ دورے کی خبر لیک کیسے ہوئی اور پوری دنیا کا میڈیا اس کو شہ سرخی بنا کر کیوں چھاپ رہا ہے؟ تو اس کا آغاز ہوتا ہے ایک صحافی کی ٹویٹ سے، جس میں وہ صحافی لکھتا ہے کہ ایبسولوٹلی ریئر اسرائیلی فلائٹ ڈائریکٹ ٹو نیو میگا سٹی نیوم آن ریڈ سی شور. It was BizJet T7-CPX 5 hours flight. دوستو BizJet T7-CPX اس جہاز کا کوڈ ہے جو جہاز اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو استعمال کرتا ہے، اور اس صحافی کے مطابق 5 گھنٹے کی فلائٹ کے بعد یہ طیارہ سعودی عرب کے نیوم سٹی پر لینڈ کیا اور 2 گھنٹے رکنے کے بعد یہ طیارہ واپس تل ابیب اسرائیل روانہ ہو گیا۔ دوستو اس ملاقات کی تصدیق امریکہ کے مائک پومپیو کی اس ٹویٹ سے بھی کیا جا سکتا ہے، جس میں وہ سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہونے کے بارے میں بتا رہا ہے۔ دوستو اگر ٹائمنگ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مائک پومپیو بھی اس وقت نیوم شہر میں موجود تھا جس دوران اسرائیلی طیارہ سعودی عرب کے شہر نیوم میں موجود رہا۔ اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ نیتن یاہو کی سعودی کراؤن پرنس سے ملاقات امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی موجودگی میں ہوئی۔ دوستو شہزادہ فیصل بن فرحان المسعود نے ایک امریکی خبر رساں ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی عرب نے اسرائیل کے ساتھ ایک طویل عرصے سے تعلقات معمول پر لانے کی حمایت کی ہے، لیکن سب سے پہلے ایک اہم بات یہ ہونی چاہیے کہ اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے مابین ایک مکمل امن معاہدہ ہو جائے۔ دوستو UAE نے بھی اسی قسم کا لالی پاپ دے کر اسرائیل کو تسلیم کیا ہے اور اب اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے اپنے اسلامی قوانین کو بھی ختم کرنے پر مجبور ہو گیا ہے، اور مستقبل میں سعودی عرب بھی ایسا ہی کچھ کرنے کے حالات بناتا نظر آ رہا ہے۔ دوستو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا سعودی عرب ایران کی دشمنی میں یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران کو سعودی عرب اور اسرائیل کا مشترکہ دشمن مانا جاتا ہے، اور اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو اس طرح ہمارے خطے کی صورتحال پر بھی اس کا کافی گہرا اثر پڑے گا، کیونکہ اس کے بعد پاکستان اور سعودیہ کے ریلیشن بھی خراب ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اس تناظر میں پاکستان اور ایران کے تعلقات مزید بہتر ہو جائیں، جو سعودی عرب کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ ایران سی پیک میں شامل ہونے کے لیے پہلے ہی رضامندی کا اظہار کر چکا ہے۔ دوستو اگر سعودی عرب بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو پورا عرب مکمل طور پر یہودیوں کی دسترس میں چلا جائے گا، اور یہودی پورے عرب کو ایک کٹ پتلی کی طرح استعمال کریں گے اور دیکھتے ہی دیکھتے گریٹر اسرائیل کو پوری دنیا کے نقشے پر ظاہر کر دیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور عرب ممالک کو اس شر فتنے سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔